बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डॉक्टर रेहान जब्बार यूसुफ़ानी एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। दोस्तों, आज जिस टॉपिक पे मैं बात करने जा रहा हूँ वो है कारोबारी अखलाकियात उसवा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि फ़ी ज़माना हमारा माशरा तबाही और पस्ती की जानिब सफ़र कर रहा है। उसमें बहुत सारी असबाब हो सकते हैं, लेकिन मेरी नज़र में जो सबसे बड़ा सबब है वो है अखलाकियात का ज़वाल। हमारे माशरे में अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि अखलाकियात का बहुत फ़क़दान है। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में और कारोबार में हर तरह के मामलात में जो है हम अखलाकियात से कोसों दूर जा चुके हैं। लेकिन इस वक्त जो मेरा कंसर्न है वो कारोबार के हवाले से है, ख़रीद व फ़रोख्त तजारत के हवाले से है। दोस्तों, कुछ अरसा पहले अभी हाल ही में एक आलिम दीन ने मीडिया पे आके एक बात कही थी कि हमारी कौम के ज़वाल का सबब जो है एक वो झूठ बोलना भी है, क्योंकि हम सब जो है झूठ में मुब्तला है। तो एक तूफ़ान उठ गया था, पूरी कौम जो है एक तूफ़ान बदतमीज़ी उसने खड़ा कर दिया था आलिम दीन के ख़िलाफ़, और आखिरकार आलिम दीन को आके माज़रत करनी पड़ी, हालांकि वो अपनी बात में बिल्कुल सच्चे थे। किस तरह दोस्तों, आप देख लें, मैं अपने आप को देखूं, आप अपने आप को अपने गिरबान में झांकें। हम सब तो सुबह से लेकर शाम तक कौन सी ऐसी बात है जिसमें हम झूठ नहीं बोलते, चाहे वो मुलाजमत हो, चाहे वो घर में हो, चाहे कारोबार हो, हर तरह के मामला, दोस्तों से, रिश्तेदारों से, उस छोटी सी छोटी बात पे भी हम झूठ बोलते हैं। लेकिन वही जब आईना एक आलिम दीन ने हमको दिखाया तो हम जो है अपने गिरबान में झांकने की बजाय उसी पे चढ़ डोले। बहरहाल दोस्तों, ये एक अलग बहस है। आज मैं बात करने जा रहा हूँ कारोबारी अखलाकियात पे कि कारोबार में जो लोग हम जो झूठ बोलते हैं अपना मुनाफा रखने के लिए, अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए, उस पे उसवा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में किस तरह तर्ज़ अमल हमारा होना चाहिए और क्या वईद आई है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से। दोस्तों, कारोबार में झूठी कस्में खाने का आजकल बहुत रवाज है। आप जिस दुकान पे चले जाएं, कपड़े की दुकान हो, चाहे किसी भी तरह की जो है ख़रीदो फ़रोख्त आप करने जाएँ, गाड़ियों का शोरूम हो, वहाँ पे भी आप जाएँ तो लोग जो है बात बात पे झूठ बोलते हैं और झूठी कस्में खाते हैं। झूठी कस्में खाकर जो है आपको चीज़ बेचते हैं। यहाँ तक कि सिर्फ बेचने वाला नहीं, हमारे माशरे का ये हाल हो गया है कि हम ख़रीदने जाते हैं जब चीज़, तो भी हम झूठ बोलते हैं। छोटी छोटी बातों पे झूठ बोलते हैं कि भाई ये जो है आप चीज़ हमें 1000 में दे रहे हो, ये कुछ पिछली दुकान में हमें जो है 800 रुपये में मिल रही है, हालांकि हमने वो उस दुकान से पूछा भी नहीं हुआ होता। दुकानदार झूठ बोल रहा होता है कि ये चीज़ मेरी जो है ख़रीद की हुई 1000 रुपये में है, लेकिन मैं आपको जो है, आप मेरे अच्छे कस्टमर हो, पोटेंशियल कस्टमर, तो मैं आपको ये 900 में दे रहा हूँ, 100 रुपये नुकसान खा रहा हूँ कसम से। तो बात बात पे हम झूठी कस्में खा रहे होते हैं ना। मतलब इतनी सारी मिसालें हैं कि मैं बयान करने बैठूं तो ये 1 घंटे की वीडियो हो जाए, लेकिन वो भी मिसालें पूरी ना हो। बहरहाल मैं इस पे जो है अपने कारोबारी भाइयों से, मैं भी छोटा मोटा कारोबार करता हूं और ये ज़ाहिर सी बात है अपने लिए भी है, मेरे लिए भी है। तो मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चंद अहादीस मुबारक यहाँ पे कोट कर देता हूँ कि कारोबार में झूठी कस्में खाने और झूठ बोलने पे कितनी वईद आई है और किस हिसाब से ममानियत है। तो दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनने फरमाया, इरशाद पाक है, सही मुस्लिम की हदीस कोट हुई है सही मुस्लिम में, कि झूठी का अपना माल बेचने के लिए झूठी कस्में खाने से बचो, क्योंकि ये चीज़ वक्ती तौर पे तो मुनाफा बख्श होती है, लेकिन आखिरकार उसमें से बरकत उठा ली जाती है। ये एक हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। दूसरी हदीस आई है कि जो शख्स जो ख़रीदने और बेचने वाले अगर अपने ख़रीदो फ़रोख्त में, अपनी तिजारत में, अपने मामलात में सच को शामिल कर लें, झूठ छोड़ के सच को शामिल कर लें और मामलात को वाज़ेह कर दें, तो उनकी ख़रीदो फ़रोख्त में बरकत डाल दी जाती है। और अगर दोनों झूठ बोलें और मामलात को छुपा दें तो उनके कारोबार से बरकत उठा ली जाती है। दोस्तों, अब हम अपना तर्ज़ अमल देख लें। हमने बल्कि झूठ तो हम बोलते ही हैं, लेकिन हमने इस रविश को जो है जस्टिफाई करना भी शुरू कर दिया है। कारोबारी लोग जो भी होते हैं, मुझ समेत शायद, वो यही कहेंगे, आप उन्हें समझाएं कि भाई झूठ क्यों बोलते हो, तो वो कहता है कि झूठ के बिना आजकल कारोबार होता कहाँ है। झूठ तो एक किस्म का हमने इसको फ़न बना लिया, आर्ट बना लिया है जीने का, या कारोबार का एक, हम उसे आर्ट कहते हैं। जो कारोबारी शख्स, जो भी दुकानदार, जो भी ताजर ज़्यादा खूबसूरत तरीके से झूठ बोलता है, मीठे अल्फाज में जो झूठ बोलता है, हम उसको कामयाब कारोबारी करार देते हैं और उसको ज़ाहिरी तौर पे फ़ायदा भी हो रहा है। इस हदीस में भी ये चीज़ वाज़ेह है
کہ وقتی طور پہ تو یہ چیز منافع بخش معلوم ہوتی ہے، لیکن کاروبار سے برکت ختم کر دی جاتی ہے، یعنی وہ مصیبتوں میں مبتلا ہو جاتا ہے، وہ اندیکھے حالات اس کے اوپر صادر ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، تجارت کے حوالے سے ہی ارشاد ربانی ہے، ایک جھوٹ بولنے اور ایک اور چیز بھی ہے ناپ تول میں کمی کرنا، یہ بھی ایک قسم کا جھوٹ ہی ہے۔ تو اس میں ارشاد ربانی ہے، سورہ مطففین کی شروعاتی جو ابتدائی آیات ہیں، ان آیات کا ترجمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے کہ تباہی ہے ڈنڈی مارنے والوں کے لیے، جن کا حال یہ ہے کہ جب لوگوں سے مال لیتے ہیں، لوگوں سے کچھ لیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں، اور جب تول کر یا ناپ کر دیتے ہیں تو وہ کم دیتے ہیں۔ کیا ان لوگوں کو سمجھ نہیں کہ ایک ایسے بڑے دن پہ یہ اٹھانے والے ہیں جس دن یہ رب العالمین کے سامنے کھڑے کر دیے جائیں گے؟ تو ناظرین، اللہ پاک یہ اتنی بڑی وعید فرما رہا ہے، قرآن پاک میں ہمیں سمجھانے کے لیے دے رہا ہے کہ ڈنڈی مارنے، جھوٹ بولنے پہ کتنا بڑا عذاب نازل ہوگا۔ لیکن دوسری جگہ جو ہے اس پہ خوشخبری بھی ہے۔ حضور علیہ السلام کی ایک حدیث مبارکہ ہے، میں کوٹ کر دوں صحیح ترمذی میں، کہ جو تاجر بھی تجارت کے اندر سچائی اور امانت کو اختیار کر لے تو روز قیامت اس کا حشر انبیاء، شہداء اور صدیقین کے ساتھ ہوگا۔ تو ناظرین دیکھیں، ایک طرف جھوٹ پہ اتنی وعید اور اتنی بربادی کا ذکر، اور دوسری طرف جھوٹ نہ بولنے، سچائی اور امانت اختیار کرنے پہ کاروبار میں حضور علیہ السلام کی طرف سے اتنی بڑی خوشخبری کہ ان کا حشر جو ہے روز قیامت ان کا ساتھ جو ہے انبیاء کرام، شہداء اور صدیقین کے ساتھ ہوگا۔ ناظرین، جھوٹ بولنے سے ظاہر سی بات ہے جو بھی ہم کاروبار کریں گے، جو بھی آمدنی ہوگی وہ حرام میں شمار کی جائے گی۔ آف کورس ہم دنیا میں کتنی بھی اس کی دلائل دیں، جسٹیفیکیشن کریں کہ مجبوری ہے، اس کے علاوہ کاروبار چلتا نہیں ہے، پوری دنیا میں ایسا چل رہا ہے، پوری قوم ایسی ہے، واٹ ایور، ہم جو بھی جسٹیفیکیشن دیں، لیکن جو ہے دین کی شریعت ہمارے کہنے پہ، ہماری خواہشوں پہ نہیں چلتی۔ اللہ کا اصول کبھی بدلتا نہیں ہے۔ حضور علیہ السلام کی ایک حدیث ہے صحیح بخاری میں، اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ لوگوں پہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ آدمی اس بات کی پرواہ نہیں کرے گا کہ اس کے پاس وہ مال کہاں سے آ رہا ہے، کہاں سے کما رہا ہے، آیا حلال طریقے سے یا حرام طریقے سے۔ تو ناظرین، جو ہم کاروبار میں، تجارت میں، لین دین میں اپنی جھوٹ بولتے ہیں تو میرے خیال میں اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ وہ حلال ہے، ظاہر سی بات ہے وہ حرام ہے۔ تو اس پہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو ہے ہم نے یہ سن لی، ہمارے نالج میں آ گئی۔ تو ناظرین، اس طرح کی اور بھی بہت ساری احادیث ہیں جن پہ وعید آئی ہے جھوٹ بولنے، جھوٹی قسمیں کھانے پہ، اور ناظرین اللہ تعالیٰ نے بھی اتنی سختی سے منع کیا ہوا ہے۔ تو اور ہم اپنا طرز عمل اگر دیکھیں تو صبح سے شام تک کاروبار کرتے ہیں، لین دین کرتے ہیں، اس میں جھوٹ بولتے ہیں، اس میں منافقت کرتے ہیں، ذرا سے فائدے کے لیے۔ قرآن شریف میں جس طرح ایک آیت میں بھی ہے، اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے، مفہوم صرف میں بیان کروں گا کہ دنیا کے تھوڑے فائدے کے لیے جو لوگ اپنی آخرت کو برباد کرتے ہیں، آخرت کو بیچ ڈالتے ہیں، ان کے لیے بڑی بربادی ہے۔ تو ناظرین، یہ جھوٹ بول کے، تھوڑے سے پیسوں کے لیے ہم جھوٹ بول کے جو اپنا منافع لے رہے ہوتے ہیں، کاروبار کو چمکا رہے ہوتے ہیں، تو یہ قرآن کے ان لفظوں میں آخرت کو بیچنا ہی ہے، اور کیا ہے۔ تو بہرحال یہ میری سب بھائیوں سے اپیل ہے کہ خدا را اللہ کا ہم خوف کریں، اپنی آخرت کے بارے میں سوچیں، اپنی قبر کے بارے میں سوچیں، اور سب سے پہلے یہ ہم آج عہد کر لیں کہ اپنے کاروبار میں، لین دین اور خرید و فروخت میں کوئی چھوٹی سے چھوٹی جھوٹی قسم یا جھوٹ نہیں بولیں گے۔ جو چیز ظاہر ہوگی وہی ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے اس کو بیچیں گے، چاہے منافع تھوڑا ہو، لیکن اس میں یقین رکھیں برکت ڈال دی جاتی ہے۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے، آپ کو، ہم سب بھائیوں بہنوں کو جھوٹ بولنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے کاروبار کو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلانے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی جتنے بھی حرام ذرائع ہیں ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، یہ ویڈیو میں اگر آپ میری باتوں سے متفق ہیں تو پلیز اس کو شیئر کیجیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ پہنچ سکے۔ کوئی ایک بھی، مجھ سمیت کوئی ایک بھی شخص اگر یہ ویڈیو دیکھے یا میری چند باتیں، ناچیز کی چند باتیں سن کے یہ جھوٹ بولنا چھوڑ دیتا ہے تو شاید میری اور آپ کی نجات کے لیے بھی یہ کافی ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حرام مال کمانے سے محفوظ رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، واللہ اعلم بالصواب۔ پاکستان زندہ باد۔